वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज का जो एक मौजू है वो अक्सर देखने में आ रहा है कि पब्लिक उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रही है, जिसे हम बोलते हैं मोटिवेशनल स्पीकर्स। ये मोटिवेशनल स्पीकर जो है क्या करते हैं, क्या है, क्या इनसे कोई फ़र्क पड़ता है, या इनसे कोई इम्प्रूवमेंट होती है आपकी शख्सियत में, या आपकी इम्प्रूवमेंट होती है इनके बिज़नेस में। तो आजकल के दौर में जो है ये क्या चीज़ है, काशिफ से मैं डिस्कस कर रहा था, तो मैं पूछता हूँ काशिफ, आप क्या समझते हो कि आज के स्पीकर्स जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं ये क्या हैं, एक्चुअली क्या कर रहे हैं लोग? अच्छा, शायद इसमें ये है कि बुनियादी तौर पे जो पाकिस्तान के स्पीकर्स हैं, अगर हम पर्सनली अगर इनकी बात करें अमेरिका के स्पीकर्स को हटा के, तो ये आपने देखा होगा कि 2010 में पूरे पाकिस्तान में कोई 2 या 4 जो है ना मोटिवेशनल स्पीकर्स पाए जाते थे, और आज 2020 है, इनकी तादाद जो है ना 20 से ज़्यादा है। अब मैं नाम नहीं उनका लेना चाहता, जो सुनने वाले हैं उनको पता होगा। तो अब यहाँ पे ये है कि मैं पिछले दिनों में एक फास्ट कंपनी का मैगज़ीन है वो मेरी नज़र से गुज़रा, तो मैंने देखा, आपने अक्सर सुना होगा लोग ये जो मोटिवेशनल स्पीकर है ये कहते हैं कि जनाब जो गोल सेटिंग है ना इसके ऊपर बड़ा फोकस करते हैं। इनका ये कहना है कि आप अगर गोल बनाएंगे ज़िंदगी में, गोल को सेट करेंगे, तो उसी सूरत में आपकी कामयाबी के चांसेस ज़्यादा होंगे। अक्सर आपको इत्तेफाक हुआ होगा इनके जो है ना सेशन अटेंड करने का, या कहीं पे कोई सेल्फ हेल्प की किताब आपने कोई पढ़ी हो, तो आपने देखा होगा कि ये लोग कहते हैं कि कोई ऐसी एक तहकीक हुई अमेरिका में कोई आज से कोई 70-80 साल पहले, तो उस तहकीक में ये बात बताई गई है कि कुछ ऐसे लोग थे 3% जिन्होंने जो है ना अपने गोल लिखे हुए थे, और कुछ 97% ऐसे लोग थे जिन्होंने गोल नहीं लिखे हुए थे। तो वो कंपनी जिसने ये सर्वे कंडक्ट किया, तो वो कहती है कि हम 20 साल बाद फिर इन्हीं लोगों के पास वापस गए, तो उन्होंने कहा जी ये बड़ा ही कोई हैरान कुन इंकशाफ किया कि ये जो 3% लोग थे ना जिन्होंने अपने गोल लिखे हुए हैं, तो इनके पास उन 97% लोगों से ज़्यादा दौलत थी। तो अब ये जो अमेरिका में जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं, जैसा कि ये एंटोनी रॉबिन्स हैं, और अपना जिगलर हैं, और इसके अलावा जो है ना ब्रायन ट्रेसी वगैरह, तो ये इनसे जब ये फास्ट कंपनी के मैगज़ीन ने पूछा कि जनाब ये कौन सी यूनिवर्सिटी में ये ऐसी तहकीक हुई है, ज़रा हमें भी बताएं, इसका पता तो किया जाए, कोई यूनिवर्सिटी का कोई नाम दें, तो वो नाम बताने से कहा सकते। उन्होंने बताया जी हम किसी ऐसी यूनिवर्सिटी को नहीं जानते, असल में ये कोई हवा में, मतलब ये सब फेक था। जी जी उन्होंने एक जो है ना पॉलिसी एक डिप्लोमेटिक वे में पब्लिक को फाड़ने की कोशिश जी की। जी ठीक। तो असल में ये ऐसा कोई सर्वे कभी तो कंडक्ट हुआ अभी नहीं। ये जो इनकी प्रोडिक्शंस है कि ये कहते हैं कि जी 2011 में अगर इतनी थी इनकी एक लमसम एक अमाउंट दिया था, तो 2020 में 22 में जो है वो 13.2 मिलियन जो है वो इनकी कम होगी। वो क्या चीज़ है? वो ये है कि फास्ट कंपनी इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, वो कहते हैं ये जो मोटिवेशनल स्पीकर या ये जो सेल्फ हेल्प की किताबें हैं ना, तो असल में ये मसला ये है कि ये 1980 की दहाई में ये वाला काम शुरू हुआ है, और अभी जो इस बिज़नेस को बूस्ट मिला है ना, वो सन 2018 में इनका जो एस्टिमेटेड जो था ना रेवेन्यू, खाली ये सिर्फ अमेरिका की बात करते हैं। वो कहते हैं कि इसका जो ये जो इंडस्ट्री है ना, ये $10 बिलियन की इंडस्ट्री है, और 2022 में इन्होंने प्रेडिक्ट किया कि ये 13.2 बिलियन डॉलर की ये इंडस्ट्री होगी। इससे वाज़ह तौर पे आप देख सकते हैं इवन के हमारे जैसे जो मुल्क हैं, जैसे कि इंडिया हो गया या पाकिस्तान, आपको 2007-8 में इस तरह की कोई मखलूक नज़र नहीं आती होगी, और 2010 में तो बिल्कुल 2-3 थे, और अभी 2020 में मैं आपको BCU नाम गिनवा सकता हूँ। तो इससे वाकई ये बात जो है ना उसको सही तासुर मिलता मतलब है। ये एक्सपेक्टेटर्स भी बढ़ रहे हैं और ये स्पीकर्स भी बढ़ रहे हैं। कोई पर्सनालिटी पे कर रहा है, कोई बिजनेस पे बूस्ट कर रहा है, कोई किस पे कर रहा है। जी लेकिन आंद्रे स्पाइसर ने एक किताब लिखी थी, जी जी डेस्परेटली सीकिंग Self सेल्फ इम्प्रूवमेंट। तो जी जी। उसमें क्या, उसके हवाले से क्या बात कर रहा है वो? उसके हवाले से ये जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं बुनियादी तौर पे ये कहते हैं जी कामयाब अगर आप नहीं हो रहे ना, तो इसमें सिर्फ़ और सिर्फ आपकी ज़ात का कसूर है। वो सिरे से ही किसी दूसरे इंसान की जो है ना वो एबिलिटी को जो है ना वो छोड़ देते हैं। तो ये आंद्रे स्पाइसर कहते हैं कि जनाब मैंने जो है ना कहा कि मैं अपनी सारी फैमिली लाइफ और इधर उधर की सारी चीज़ें छोड़ के ना अपनी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के ऊपर काम करता हूँ। तो
اس شخص نے جو ہے نا 1 سال لگایا، اور 1 سال جو ہے نا اخبار ہونے کے بعد یہ کہتا ہے نہیں یار یہ ساری بکواس چیزیں ہیں، مجھے نیچرل لائف میں واپس جو ہے نا کم بیک کرنا چاہیے. تو یہ کہتا ہے یہ جو موٹیویشنل اسپیکرز اور یہ جو سیلف ہیلپ کی جتنی بھی کتابیں ہیں نا، ان کا اکثر جو حصہ جو ہے نا وہ جھوٹ کے اوپر یا کم سے کم مبالغے کے اوپر جو ہے نا مبنی ہے. اچھا جیسے سائنٹسٹ تھا، سائنٹسٹ کے بارے میں مشہور ہے کہ آئنسٹائن کے آئنسٹائن. اوپر کہ اس نے جو ہے تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے اوپر بک لکھی، اور وہ جب کہ اسکول میں فیلئر تھا، اس کو میتھس کا پتہ نہیں تھا، اس کا یہ تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اتنی بڑی تھیوری جو ہے وہ کس حساب سے لکھی، اس کو کس موٹیویشن اسپیکر نے ڈیولپ کیا تھا؟ اصل میں یہ بات بھی جھوٹ کے اوپر مبنی ہے نا. وہ کیا کہتے ہیں کہ جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے. تو جب 1906 میں اس نے یہ والی تھیوری پیش کی تھی، اس وقت وہ پی ایچ ڈی تھے وہ صاحب جو ہے نا. یہ ایک ایسے انہوں نے جھوٹ پھیلا دیا ہے. اب کوئی ایکسیپشنل کیس تو ہو سکتا ہے کہ بل گیٹس کی آپ مثال دے لیں یا اسٹیو جاب کی. اب ہر آدمی تو ایکسیپشنل نہیں ہوتا، ظاہر سی بات ہے. اور اس لٹریچر کا جھوٹ کے اوپر مبنی ہونے کا ایک ہی جو ہے نا ثبوت یہ ہے کہ جیسے کہ آپ دیکھیں فارمل ایجوکیشن ہے یا اس کے علاوہ اپنا ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ظاہر سی بات آپ دیکھتے ہیں مور دین 50% لوگ جو ہے نا کامیاب ہو جاتے ہیں پڑھ لکھ کے. تو اگر یہ موٹیویشنل اسپیکر یا پھر سیلف ہیلپ کا جتنا بھی لٹریچر ہے یہ واقعی کسی سچ کے اوپر مبنی ہو، تو ظاہر سی بات ہے یہ جو موٹیویشنل اسپیکر ایک سیشن کنڈکٹ کرتے ہیں مثال کے طور پہ، اس میں 1000 آدمی ہیں، تو 1000 میں سے کتنے % کامیاب ہوتے ہیں؟ میرا نہیں خیال 1-2% بھی ہوتے ہوں گے. تو اچھا ایک اور چیز ہے کہ یونیورسٹی آف مونٹریال کینیڈا میں ایک فلاسفی کے اوپر جو ہے یہ ریسرچ ہوئی تھی. تو اس ریسرچ میں بھی جو ہے انہوں نے کافی اس مواد کے اوپر جو ہے موازنہ کیا. اچھا اس میں کیا ہوا؟ وہ میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی اسٹوری. اصل میں یہ ہوا کہ جو یہ اپنا تھی نا پی ایچ ڈی کی یہ اسٹوڈنٹ تھی، ان کا نام تھا کیتھرائن ریمر. تو یہ کہتی ہیں کہ جتنے جو لوگ تھے جو آلریڈی ڈپریشن میں اور تناؤ اور ذہنی دباؤ کا شکار تھے، تو انہوں نے کہا کہ کیوں نہ ہم بھی جو ہے نا کامیاب ہو جائیں کوئی سیلف ہیلپ کی کتاب پڑھ کے یا پھر جو ہے کسی موٹیویشنل اسپیکر کو سن کے. تو انہوں نے جو ہے نا ان کا جو پی ایچ ڈی کا تھیسس تھا وہ اسی کے اوپر تھا کہ آیا یہ والا لٹریچر جو ہے کسی کام کا بھی ہے یا یہ جھوٹ اور مغالطے کے اوپر مبنی ہے. تو وہ یہ کہتی ہیں یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے انڈے اور جو ہے نا مرغی کی مثال ہے. تو انہوں نے کہا کہ جو لوگ پہلے سے موٹیویشنل اسپیکر کو سن رہے تھے یا سیلف ہیلپ کی کتابیں پڑھ رہے تھے، ان میں کچھ عرصے بعد ان عام لوگوں سے زیادہ ڈپریشن اور ذہنی دباؤ پایا گیا جو نہیں پڑھ رہے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ بندہ کچھ امپروو کرے، اس کا سیلف اسٹیم لیول پہلے سے بھی زیادہ لو ہو سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ہر کوئی آدمی تو موٹیویشنل اسپیکر کو سن کے یا سیلف ہیلپ کی کتابیں پڑھ کے کامیاب نہیں ہوتا. جب وہ کامیاب نہیں ہوتا تو بجائے اس کے کہ وہ تھوڑا امپروو کرے، وہ اس سے پہلے سے زیادہ ڈپریشن میں چلا جاتا ہے. یہ ان کی ریسرچ ہے. مطلب وہ زیادہ کنفیوز ہو جاتا ہے کہ اب میں کیا کروں. تو یہ تو بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی. میرا خیال ہے کہ یہ جو اس قسم کی جو اسپیچز ہیں اس میں صرف ایک چیز کا جو ہے وہ دار و مدار نہیں ہے. یہ مختلف چیزوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی اپنی کیا پرسنالٹی ہے، آپ کی اپنی کیا ایجوکیشن ہے، یا آپ کی اپنی کیا تھنکنگ ہے، یا آپ کے سورسز کیا ہیں. بہت سارے میرے خیال سے فیکٹرز ہیں جن کے بیس پہ یہ بات ہوتی ہے. تو اگر موٹیویشنل اسپیکر جو ہے وہ یہ کہنا شروع کر دے یہ کرو تو یہ ہو جائے گا، تو وہ بات کچھ سمجھ میں صحیح طور پہ نہیں. ڈاکٹر صاحبہ نے یہی نقطہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ ظاہر سی بات ہے خالی ایک پیشن کے اوپر یہاں آپ کامیاب تو نہیں ہو سکتے. اس کے لیے ملٹیپل فیکٹر ہوتے ہیں. آپ کی انوائرمنٹ کیا ہے، آپ کی ایجوکیشن کیا ہے، آپ کا جو ہے نا آئی کیو لیول کیا ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ ملٹیپل جو فیکٹر جب ملتے ہیں تو تبھی. اور ایک سب سے بڑی غلطی یہ ہے موٹیویشنل اسپیکر یا سیلف ہیلپ کی کتابوں میں، وہ یہ کہتے ہیں کہ صرف اور صرف سکسیس جو ہے نا کنکریٹ سکسیس کا نام ہے، آپ زیادہ سے زیادہ پیسے کمائیں. ہاں تو یہ مطلب ہر آدمی کے لیے سکسیس کی اپنی ڈیفینیشن ہے. ایک ڈائریکشن ہو گئی نا کہ آپ نے جو ہے نا پیسے کیسے کمانا ہے. تو یہ میرا خیال ہے انڈیویجول یا فرد کی جو ہے وہ تو اس میں کوئی کیپیسٹی انوالو ہی نہیں ہے کہ وہ اپنی کیا اصلاح کرے گا. وہ پیسے کے پیچھے لگا رہے ہیں. ہاں اس کو تو یا تو پھر پیسے کے پیچھے لگا رہے ہیں، اس کو پرسنل ڈیولپمنٹ کے لیے نہیں لگا رہے. تو اب ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ ہمیں کس لیول پہ ان چیزوں کو لینا چاہیے. سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ 1980 سے پہلے یہ جو مخلوق ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی اور کوئی سیلف ہیلپ کی کتابیں بھی نہیں تھی اتنی، تو اس وقت بھی تو لوگ کامیاب ہوتے تھے. ظاہر سی بات ہے کوئی لیونگ ایگزامپل ہوتی ہے، کوئی اپنے
उस्ताद से इंस्पायर हो जाता है, कोई किसी ने कोई फ़िल्म देखी या किसी ने कोई जो है ना किसी इंसान को देखा यार इसके ऊपर इतनी मुसीबतें आई। जैसा कि आपको मिसाल देता हूँ कि अब्राहम लिंकन थे अमेरिका के सदर, तो उन्होंने किसी मोटिवेशनल स्पीकर की तकरीर तो नहीं सुनी थी या कोई सेल्फ हेल्प की किताबें पढ़ के तो नहीं वो कामयाब हुए, बल्कि इन्हीं के ऊपर बात कर लेते हैं, ये जो बिल गेट्स या वारन बफेट वगैरह। KFC हाँ का जो बंदा था जो जिसने KFC को इंट्रोड्यूस किया, उसका भी तो यही था कि वो ये कुछ नहीं, तो उसने तो कोई वो पर्सनल डेवलपमेंट या उसने तो कोई मोटिवेशनल स्पीकर्स की बातें नहीं सुनी थी जो वो मोटिवेट हुआ, उसने अपनी एक रियल टीचर्स के तहत वो चला है, जी। तो उसने अपना नाम बनाया। तो अब कंक्लूड करें अगर हम इसको, तो हम क्या समझते हैं कि ये इसको अच्छाई के पहलू में लें या किस पहलू में लें, क्योंकि ये तो सिर्फ बिजनेस डेवलपमेंट की ग्रोथ करा रहे हैं, पर्सनल डेवलपमेंट की क्या जाहिर सी बात है, जैसे कि मैंने शुरू में आपको बताया कि ये अब इंडस्ट्री काफ़ी जो है ना बड़ी हो चुकी है, 13 बिलियन जो है ना डॉलर काफ़ी बड़ी अमाउंट होती है, तो इसको और दिन ब दिन ये फूलेगी जो है ना, तो इसलिए जो है ना कंक्लूडिंग इसका यही है कि आप जो है ना अगर मोटिवेशन लेना चाहते हैं आप बिल्कुल लें, लेकिन अपना क्रिटिकल जो थिंकिंग है ना, क्रिटिकल जो माइंड है उसको आप ज़रूर हाजिर रखें। ये नहीं है कि आप रिसेप्टिव माइंड के साथ जो पढ़ते चले जाएं उसी के ऊपर जो है ना उसको सच मान के जो है ना उसके ऊपर अमल करना आप शुरू कर दें। तो मेरा ख्याल है, मैं ये समझता हूँ कि आप देखें, पढ़ें, समझें, लेकिन उसको करने के लिए आपकी क्या सलाहियत है, आपके अंदर क्या सलाहियत होनी चाहिए, उसको तलाश करें और उसको उजागर करें। तो मेरा ख्याल है कि ये हमारा जो है लबुलबाब होना चाहिए, ना कि हम मोटिवेशनल स्पीकर के पीछे पड़ जाएं कि नहीं उसने हमें ये समझाया तो हम इस तरह से चलें। तो आई डोंट थिंक सो इट वर्क्स लाइक दैट। तो इसको कंक्लूड करते हैं, बाकी आपके ऊपर छोड़ते हैं हम कि आप क्या रिजल्ट निकालते हैं और आप क्या समझते हैं। प्लीज़ फीडबैक दें इसका, ताकि हमें ही पता चले कि इस वक्त लोगों की सोच क्या है इस मखलूक के बारे में जो ये उभर रही है इस वक्त। थैंक यू वेरी मच फ्रॉम अस।